सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। आप देख रहे हैं दोस्त न्यूज़ टीवी। आज के खबरनामे के साथ हाजिर हैं। बार्सिलोना के नवाही मोहल्ला सांत ग्रेवासी के स्कूलों और इंस्टीट्यूट में दाखिले के लिए आने वाले तालिब इल्मों से मोबाइल फ़ोन, हेडफोन और स्कूटर चोरी करने वाला 12 अफराद का गिरोह मोसेस स्क्वाड्रा और ग्वार्दिया उर्बाना ने मुश्तरका तौर पर ऑपरेशन करके गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार 12 अफराद की उम्र 16 से 21 साल के दरमियान है। पुलिस ने स्कूल में नाबालगों पर हमला करने के इल्जाम में 16 से 21 साल की उम्र के 12 नौजवानों को गिरफ्तार किया है। पुलिस का कहना है कि हालिया महीनों में त्रेमल नामी ऑपरेशन के एक हिस्से के तहत इन अफराद को गिरफ्तार किया गया है। उन्होंने कहा कि ये 2 से 4 अफराद के ग्रुप की सूरत में कार्रवाई करते थे। ये ज्यादातर दोपहर में स्कूलों और गैर नसाबी सरगर्मियों के बाद जब स्क्वायर पर तलबा जमा हो जाते तो ये लोग चोरी की कार्रवाइयां करते। मोसेस दे स्क्वाड्रा का कहना है कि सियाहों को लूटने वाले ये चोर अब सियाहों की आमद न होने की वजह से स्कूलों के कमसिन बच्चों को हदफ बना रहे हैं, जो उनका आसानी से शिकार बन जाते हैं। पुलिस ने कहा कि दिसंबर और जनवरी बार्सिलोना के बालाई इलाके के रहायशियों ने इस किस्म की वारदातों की शिकायत की थी, जिस पर बल्दियाती इदारों और सियासी जमातों के नुमाइंदों के दरमियान बहस का आगाज हुआ, जिस पर मोसेस दे स्क्वाड्रा ने ग्वार्दिया उर्बाना के साथ मिलकर मखसूस इलाकों में सादा पुलिस एहलकारों और बावर्दी एहलकारों के साथ निगरानी शुरू की। पुलिस का कहना है कि अब सूरत हाल मामूल पर आ गई है और जुराइम में भी कमी वाक़या हुई है, लेकिन अभी तक निगरानी का काम जारी है। मुख्तलिफ मोहल्लों में पुलिस की मौजूदगी ने चोरी को कम करने और सिक्योरिटी में बेहतरी लाने में अहम किरदार अदा किया है। बार्सिलोना के मोहल्ला सांत आद्रियो में 3 कोशिशों के बाद चौथी कोशिश पर पुलिस की बड़ी नफरी ने 41 साला नोमी को बेघर कर दिया। सांत आद्रियो की गली लैंग्वेदिक नंबर 78 पर वाक़या मकान को खाली कराने के लिए पुलिस की 1 दर्जन से ज्यादा गाड़ियां पहुंची। 2017 से नोमी एक फ्लैट में रहाइश पजीर है। इसके घर को बचाने के लिए गली के मोहल्लादार 40 के करीब जमा हो गए ताकि फ्लैट को खाली करने से रोका जा सके, लेकिन वो इस पर अमल दरामद होने से रोकने में नाकाम रहे। पुलिस ने सबको वहां से हटा दिया और पुलिस फ्लैट में दाखिल हो गई, जिस पर नोमी घर से बाहर चली गई। 41 साला नोमी फ्लैट में तनहा रहती है और इसने $300 माहाना मकान का किराया अदा करना था। सांत आद्रियो हाउसिंग यूनियन ने बताया, सोशल सर्विसेज ने अदालत में एक रिपोर्ट पेश की है जो नोमी की मौसी कमजोरी को साबित करती है। अगरचे इसके पास मुलाजमत का गैर मुअय्यना मुआहिदा है, लेकिन उसकी तनख्वाह उसे मार्केट की कीमत पर किराए का मुकाबला करने की इजाजत नहीं देती है। शौकत खानम कैंसर अस्पताल में कैंसर के मरीजों की मदद के लिए यूरोपीय मुल्क स्वीडन से लाइव वर्चुअल फंड रेजिंग की जा रही है। स्पेन से स्पेशल प्रोग्राम मुनक्किद किया जा रहा है। ये प्रोग्राम 10 अप्रैल हफ्ता की से पहल 4:55 पर लाइव होगा। स्पेन से प्रोग्राम के मेहमान मारूफ बिजनेसमैन चौधरी अमानत हुसैन मेहर शौकत खानम कमेटी हेड स्पेन होंगे। प्रोग्राम के मेजबान वसी शाह और मेहमान शख्सियत अदाकारा रेशम होंगी। मार्च के महीने में बेरोजगारी की शरह में बड़ी हद तक कमी वाक़या हुई है। मंगल के रोज मिनिस्ट्री ऑफ एम्प्लॉयमेंट की तरफ से शाया होने वाले आदादोशुमार के मुताबिक 59,000 अफराद मार्च के दौरान बेरोजगारी की लिस्ट से निकल गए, मगर मार्च 2020 का मुकाबला किया जाए तो मार्च 2021 में 4 लाख अफराद बेरोजगार हैं। ये शरह 11.3 बनती है, जिसमें कोरोना वबा के आगाज से अब तक मुसलसल इजाफा देखने को मिला है। मजीद बरह 7,43,000 की एक ऐसी वर्क फोर्स रजिस्टर्ड हुई है जहां ये लोग किसी कंपनी से जुड़े हुए हैं, यानी मुलाजमत या रोजगार पर हैं, मगर लंबी छुट्टियों पर घर बैठे हैं और एक गैर यकीनी सूरत हाल से दो चार हो रहे हैं। मार्च के महीने में 17 में से 16 इलाकों में बेरोजगारी की शरह में कमी वाक़या हुई है। सबसे ज्यादा कमी जो 3.4 रिकॉर्ड की गई कैंटेबेरिया में हुई, जबकि गैलिसिया में 2.4 की रफ्तार से कमी वाक़या हुई है। बास की खुद मुख्तार सूबा वाहिद इलाका है जहां मार्च के दौरान 0.8 की शरह से बेरोजगारी में इजाफा हुआ। आदा कोलाउ की हुकूमत को इंतजामी अमूर में बदतरीन ग्रेड मिले हैं। शहरियों ने बार्सिलोना सिटी काउंसिल को 5.7 नंबर्स दिए,
جب سے لیڈر آف دی کمنس نے یہ عہدہ سنبھالا ہے یہ سب سے کم نمبرز تھے جو ان کے حصے میں آئے۔ 29 مارچ کو پیش کی جانے والی میونسپل سروسز سروے کے مطابق 2020 میں کیے گئے کام پر شہریوں نے 5.7 گریڈ دیے، حالانکہ اب تک کلاؤ کبھی 6 درجے سے کم پر نہیں گئی۔ سب سے برا رزلٹ 2019 کا تھا جہاں 6.2 نمبرز ملے تھے۔ میونسپل سروسز سروے کا آغاز 1985 میں ہوا تھا۔ خیال رہے کہ کلاؤ پہلی میئر نہیں ہے جن کو بدترین درجہ ملا۔ 2005 میں سٹی کونسل جس کے سربراہ جان کلاس تھے نے 5.3 نمبرز حاصل کیے تھے، جبکہ 2006 اور 2007 میں میئرز کو 5.6 درجے ملے تھے۔ کلاؤ نے 2018 میں 6.5 درجے حاصل کر کے 1996 سے لے کر اب تک کے سب سے زیادہ گریڈ حاصل کیے تھے۔ 59.2% شہریوں کا خیال ہے کہ بارسلونا گزشتہ سال سے بدترین دور سے گزر رہا ہے۔ اس سے پہلے یہ شرح کبھی 50% تک نہیں پہنچی۔ سروے میں انکشاف ہوا کہ اگر 30% بارسلونا کے باشندوں کو مواقع اور ذرائع میسر نہ آئے تو وہ شہر چھوڑ دیں گے۔ یہی وجہ ہے کہ گزشتہ سال کے دوران بارسلونا کی آبادی میں تیزی سے کمی واقع ہوئی ہے۔ ہسپانوی صدر پیدرو سانچیز نے کہا ہے کہ اگست کے آخر تک اسپین کی 70% آبادی کو ویکسینیشن کے عمل سے گزار لیں گے۔ منگل کے روز ایک پریس کانفرنس میں انہوں نے وعدہ کیا کہ ویکسین کے حوالے سے متعین مقاصد کی حصولی یقینی بنائی جائے گی۔ ان مقاصد میں 14 جون تک 15 ملین ہسپانوی شہری، 19 جولائی تک 25 ملین جبکہ اگست کے آخر تک 33 ملین شہریوں کی ویکسینیشن شامل ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ اگست کے آخر تک بڑی آبادی کو کورونا سے پاک کر کے وہ یورپی یونین حکام کی ہدایات پر پورا اتریں گے۔ سانچیز کا کہنا تھا کہ ویکسین کی تینوں کمپنیز جن کی منظوری یورپین میڈیسن ایجنسی سے ہو چکی ہے مکمل طور پر محفوظ ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اپریل اور جولائی کے دوران فائزر، ماڈرنا، آسٹرازینیکا اور جینسن کی 38 ملین خوراکیں اسپین پہنچیں گی۔ علاوہ ازیں مزید 48 ملین ڈوزز کی ترسیل جولائی اور ستمبر کے دوران یقینی بنائی جائے گی۔ سانچیز نے یقین دہانی کرائی کہ سال کے آخر تک ہر باشندے کو 1 ڈوز مل چکی ہوگی۔ اس ماہ سے ویکسینیشن کا عمل تیز تر ہوگا۔ انہوں نے امید کا اظہار کیا کہ اگلے ہفتے تک وبا کے آغاز سے اب تک کیسز کی مجموعی تعداد سے زیادہ لوگوں کی ویکسینیشن ہو چکی ہوگی۔ ڈالڈا، ہماری کوالٹی ہی ہماری پہچان ہے۔ آپ کا اور ہم سب کا پسندیدہ ڈالڈا سن فلاور آئل اور دیسی گھی اب یورپ میں تمام چھوٹے بڑے سٹورز پر دستیاب ہے۔ ڈالڈا کو یورپ بھر سے ہول سیلرز اور ڈسٹریبیوٹرز کی فوری ضرورت ہے۔ مزید معلومات کے لیے ابھی رابطہ کریں 0034 6427 9388۔ اسپین میں واقع کرتبہ ریسٹورانٹ، پاکستان سے میلوں دور پاکستانی کھانوں کا بہترین مرکز۔ لذیذ مکس گرلز، عمدہ کڑھائی ڈشز اور بہت ساری روایتی ڈشز آپ کے لیے خاص تازہ تیار کی جاتی ہیں۔ بہترین سروس اور خوبصورت ماحول، تو جب بھی یاد آئے وطن کی ضرور آئے کرتبہ ریسٹورانٹ۔ یاد رہے ہماری کوئی اور برانچ نہیں۔ خرم سویٹ اینڈ بیکرز بادلونا سال ہر سال سے آپ کی خدمت میں پیش مکھن سے تیار کردہ اسپیشل بیکری آئٹمز اور خستہ فاسٹ فوڈ، مٹھائی کے ذائقے ایسے کہ آپ بھول نہ پائیں۔ شادی بیاہ اور دیگر تقریبات کے لیے مال آرڈر پر تیار کروائیں، فری ہوم ڈلیوری کے ساتھ۔ برتھ ڈے اور ویڈنگ کیک تیار کروائیں جیسے آپ چاہیں۔ بیکرز کی دنیا کا جگمگاتا ستارہ خرم سویٹ اینڈ بیکرز بادلونا، ڈائریکٹر چودھری خرم یعقوب آفشاہ جہانیہ، ایڈریس کائے چلی نمبر 51۔ باقی کیئر اسپین کے لیڈنگ لیگل ایڈوائزرز، آرائیگو ریزیڈنسی کی تجدید، نیشنلٹی، فیملی ویزا اور دیگر قانونی معاملات کے حل کے لیے ہمارے پاس تشریف لائیں۔ ہماری ایکسپرٹ ٹیم کے پاس ہزاروں لیگل معاملات کے حل موجود ہیں۔ کاغذات اور سیتا سسٹم کی جھنجٹ سے نجات، آن لائن ڈیجیٹل سہولیات کی بدولت ہفتوں کا کام دنوں میں، بہت مناسب فیس مگر معیاری ٹیم۔ باقی کیئر کے ڈائریکٹر ملک عمران کہتے ہیں، پاکستان سے فیملی بلانا اور نیشنلٹیز جس میں ہم ایکسپرٹ ہیں۔ ہمارا پتہ ہے